से रसूलुल्लाह ने अपनी परवरिश में ले लिया, तो घर में रसूलुल्लाह ने रखा, बचपन से नबी ने पाला, नबी ने पला, नबी ने बढ़ाया, नबी ने परवरिश की। अब बताओ, जिसके घर में अली पले हैं, तो अब अली ये मुर्तजा का खुद का घर नहीं था, अब शादियों के अली नए घर में जा रहे हैं, तो जिसने पाला था, जिसने पोसा था, जिसने बड़ा किया था, जिसने तरबियत की थी, अगर बफर्ज़े मुहाल अली ये मुर्तजा का निकाह सैयदा फातिमा के साथ ना भी होता और अली का निकाह किसी और के साथ होता, तो भी अली ये मुर्तजा का घर सजाने की जिम्मेदारी तो उसी की थी ना, जिसने बचपन से परवरिश की थी, जिसने बचपन से परवरिश की थी, उन्हीं की जिम्मेदारी थी। तो लोगों को मुगालता ये हो रहा है कि जहेज बेटी को दी, बेटी को जहेज नहीं दिया, भाई के लिए इंतजाम किया। ये तो एक बात मैंने कह दी, दलील क्या? अब दलील सुन ले। एक खजूर, तवज्जो, एक खजूर किसी माँ या बाप के पास आए और वो दो बच्चों में बराबर बराबर तकसीम न करे, तो अल्लाह के रसूल फरमाते खजूर की गलत तकसीम करने पर भी अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा। बच्चों के साथ बराबरी का ये हक है, इसको एक मर्तबा बोसा लिया तो दूसरे बच्चे का हक है कि उसको भी एक बार ले ले। है? जो मजहब बोसा लेने में बराबरी देता हो बच्चों के लिए, तो अब सुने, मेरे नबी की एक बेटी तो न थी ना, हमारे अकीदे में, अहले सुन्नत के अकीदे में नबी की कितनी शहजादियां हैं? 4। कितनी हैं? जो मिल के बोले कितनी हैं? 4 मानो, क्योंकि दूसरे हैं जिनको 4 हजम नहीं होती, कुछ ऐसे हैं जिनको 4 से ही नफरत है। जी जी सुभान अल्लाह। न 4 खुलफा मानते हैं, न 4 शहजादियां मानते हैं, उन्हें तकलीफ है और वो पूरा जोर लगा रहे, एक है, एक है, एक है। हमने कहा 4 है, हमारे पास कुरान से दलील, हमारे पास दलील कहां से? उलमा मौजूद है। ये इब्ने कसीर ने कहा और ये इसने कहा और उसने कहा, मैंने कहा, जब कुरान कह दे तो फिर कोई कसीर नहीं, कोई कामिल नहीं, कुछ नहीं। जिसकी बात कुरान से टकराएगी, अगरचे वो हमारा सबसे बड़ा इमाम कहलाए, फिर भी हम उसकी बात नहीं मानेंगे, क्योंकि कुरान, साहिब कुरान हमारे लिए पहले नंबर पर है। सही बात है, यही तो है ना। हमारे इमाम ने जब ऐलान किया कि मेरा कोई कौल हदीस से सही से टकरा जाए, उसे छोड़ दिया जाए, यही है हमारा उसूल। अब कुरान क्या कहता है? या अय्युहन नबी, तवज्जो, कुरान कह रहा है, जो नबी की 4 बेटियां नहीं मानते ना, उनकी तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूं। या अय्युहन नबी, ऐ नबी, उल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन, ऐ महबूब आप फरमा दे, ऐ नबी आप कह दे, किससे? लिअज़वाजिका, अपनी बीवियों से, व बनातिका, अपनी बेटियों से। छोटा सा भी अरबी का तालिब इल्म हो तो वो जानता है अरबी जबान की बलागत और उसत ये है कि अरबी के यहाँ वाहिद जमा नहीं है सिर्फ, बल्कि वाहिद है, तस्निया है, फिर जमा किल्लत है, जमा कसरत है। सही? अब कुरान ये बता रहा है, अगर एक बेटी होती तो कुरान क्या कहता? कुल्ली अज़वाजिका व बिन्तिका, लेकिन कुरान बिन्तिका नहीं कह रहा है, क्या कह रहा है? बनातिका। वाहिद भी नहीं है, तस्निया भी नहीं है, बल्कि जमा है। अब अगर उसको जमा किल्लत भी मान लिया जाए तो कम से कम 3 मानना पड़ेगा। आप कम से कम तो आपको 3 मानना पड़ेगा, 3 से कम पर तुम्हारी जान नहीं छूट सकती। इससे पता चला, जब कुरान ने कह दिया वा बनातिका, आप अपनी बेटियों को हुक्म दे, तो मानना पड़ेगा नबी की एक नहीं थी, बल्कि नबी की 3 से ज्यादा बेटियां। अब जब ये मान गए, इस पे कोई तफसील बात नहीं करता, उलमा जानते हैं, आपको मजीद वो समझा देंगे। तो जब नबी की 4 बेटियां हैं और आप कहते हैं सैयदा फातिमा को जहेज दिया, किसको जहेज दिया? तो आपको ये भी मानना पड़ेगा सैयदा ज़ैनब बिनते मोहम्मद को भी जहेज दिया। आपको यही मानना पड़ेगा सैयदा रुकैया बिनते मोहम्मद को भी जहेज दिया। आपको ये भी मानना पड़ेगा सैयदा उम्मे कुलसूम बिनते मोहम्मद को भी जहेज दिया। तो अब अगर आप सैयदा फातिमा का जहेज साबित करते हो तो आपकी ये जिम्मेदारी है कि हजरत ज़ैनब, हजरत रुकैया, उम्मे कुलसूम का भी जहेज आप साबित करके बताएं कि हुजूर ने कैसे जहेज दिया। और ये बात याद रखना, जब उनको नहीं दिया तो फिर नबी के इंसाफ से ये बईद है
کہ جو نبی بوسہ لینے میں برابری کی بات کرے, جو نبی کھجور کی تقسیم میں برابری کی بات کرے, یہ کیسے ہو گیا کہ ایک بیٹی کو جہیز دیا اور 3 بیٹیوں کو جہیز سے محروم رکھا؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اب اس سے بڑھ کر ایک دلیل, یہ تو تم اور میں ہے جو سنتوں کو معاذ اللہ عمل نہیں کرتے, سنتوں پر توجہ نہیں کرتے. لیکن آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, چلے جس علی کو جہیز ملا تھا ان کو تو پتا ہے نا کہ رسول اللہ نے بیٹی کو جہیز دیا, تو پھر علی مرتضیٰ نے بھی اپنی بیٹیوں کا نکاح کیا. حضرت علی مرتضیٰ کی بھی بیٹی ہے, حضرت زینب بنت علی, حضرت رقیہ بنت علی, حضرت ام کلثوم بنت علی. مولا علی کی ایک بیٹی نہیں ہے, مولائے کائنات کی تو کم سے کم 7 اور 9 بیٹیاں بتائی جاتی ہے. تو جس علی نے نکاح کے وقت اپنے سسر سے جہیز لیا اپنی بیوی کی شکل میں, اپنی بیوی کے جہیز کی شکل میں, تو آپ سے پوچھتا ہوں اس علی مرتضیٰ نے جب جہیز لیا تو اپنی کس بیٹی کی شادی پر انہوں نے جہیز دیا؟ یہ بھی آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. اور دوسری بات, وہ صدیق اکبر افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق ابو بکر صدیق, وہ عبداللہ ابن عمر جو مسکرانے کی بھی سنت ترک نہیں کرتے تھے. ایک مرتبہ مسکران ایک صحابی, کسی نے پوچھا کیوں ہنس رہے ہو؟ کہا مجھے بھی نہیں پتا کیوں ہنس رہا ہوں, یہاں کھڑے رہ کر میرے یار نے مسکرایا ہے, بس میں بھی مسکرا رہا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عمر اپنی امامے کے شملے کو درخت سے الجھا رہے, کسی نے کہا یہ کیا بچپنے کی حرکت ہے؟ وہ فرمایا بچپنے کی حرکت لوگوں کو لگا کرے, دراصل ایک سفر میں میں نبی کے ساتھ تھا, نبی کا شملہ درخت سے الجھ گیا, میرا نہیں الجھتا, اس لیے الجھا کر کے اس سنت پر عمل کر رہا ہوں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, جو مسکرانے کی سنت نہ چھوڑے, جو ہڈی چوسنے کی سنت نہ چھوڑے, جو اللہ اکبر, جو درخت سے شملہ الجھانے کی سنت نہ چھوڑے, ارے وہ سب تو اپنی جگہ رسول اللہ نے جو کام کلی کیے بغیر کیا وہ بھی کلی کیے بغیر کر کے وہ کام سنت پر عمل کرتے نظر آ رہے ہیں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, وہ اتنے سنتوں کے پابند تھے, انہوں نے تو یہ بات کہی ہوتی, کیا 1450 سال کے بعد ہندوستان میں یو پی والوں کو یہ سنت سمجھ میں آئی, بہار والوں کو یہ سنت سمجھ میں آئی, بنگال والوں کو یہ سنت سمجھ میں آئی؟ ابو بکر صدیق سیدہ فاطمہ کے نکاح رخصتی کے چشمدید گواہ ہے. اگر انہوں نے جہیز دیتے ہوئے رسول اللہ کو دیتا دیکھا ہوتا تو صدیق اکبر بھی تو اپنی بیٹی کو جہیز دیتے. صدیق اکبر نے جہیز نہیں دیا, فاروق اعظم نے جہیز نہیں دیا, عثمان غنی جیسے